साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को जेल जाना पड़ेगा या फिर वो आज़ादाना तौर पर सियासी सरगर्मियां शुरू कर सकेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है और इसी हवाले से बहुत सी मुतज़ाद अफवाहें भी गर्दिश कर रही हैं। इन अफवाहों की हकीकत क्या है और नवाज शरीफ के पास अब कौन कौन से कानूनी ऑप्शंस मौजूद हैं, ये जानने के लिए ये रिपोर्ट देखते हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को इकामा जाहिर न करने पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से गलत बयानी का मुर्तकिब करार दिया गया। उसी नुक्ते को बुनियाद बनाकर नवाज शरीफ पर सादिक और अमीन न होने की आईनी शिक़ 63A का इतलाक किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया, जिसे उनकी ताहयात नाअहली तस्वुर किया गया। ताहम मुस्लिम लीग नून की क़यादत में इत्तेहादी हुकूमत ने एक कानून मंजूर करके ताहयात नाअहली को 5 साल की नाअहली में तब्दील कर दिया। इसके नतीजे में नवाज शरीफ इलेक्शन के लिए अहल करार पाएंगे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को 2 मुकदमात में सजाएं हुई। एहतसाब अदालतों में एवनफील्ड केस में जज मोहम्मद बशीर ने नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज को सजाएं सुनाई। एवनफील्ड केस में नजरसानी की अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुनी और उस केस में मरियम नवाज को बरी कर दिया। अदालत ने फैसले में लिखा, कौमी एहतसाब ब्यूरो नवाज शरीफ के खिलाफ भी सबूत पेश नहीं कर सका। मरियम नवाज अदालत में पेश होती रही, इसलिए केस खत्म हो गया। नवाज शरीफ मुल्क से बाहर होने की वजह से पेश न हो सके, उन्हें केस के खात्मे के लिए अदालत में पेश होना पड़ेगा। एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक अपनी एक मुबैना वीडियो की बिना पर मशकूक करार पाए और लाहौर हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की रोशनी में जज के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की। उस कार्रवाई में जज अरशद मलिक मरहूम की नवाज शरीफ को दी गई सजा मशकूक हो चुकी। इस लिहाज से ये केस बहुत कमजोर है। नवाज शरीफ से मुताल्लिक कानूनी ऑप्शन का दूसरा रुख यूं है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें मुल्क से बाहर जाने के लिए 6 हफ्ते की जमानत दी थी। उस वक्त दिए गए फैसले में अदालत ने करार दिया था कि किसी अच्छे चाल चलन और कानून की पाबंदी करने वाले कैदी को जेल कवानीन और ज़ाब्ता फौजदारी के तहत रिलीफ दिया जा सकता है। अदालत ने मजीद लिखा कि जेल सुपरिटेंडेंट और सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव ऐसे कैदी की सजा को मुअत्तल या खत्म कर सकता है। इसके लिए अदालत आना जरूरी नहीं। इसी बिना पर नवाज शरीफ के वकील ने 2020 के शुरू में पंजाब हुकूमत को नवाज शरीफ की जमानत में तौसी के लिए दरखास्त दी, जिसे होम डिपार्टमेंट ने मुस्तरद कर दिया था। वही दरखास्त अब फिर दी जा सकती है, जिस पर नवाज शरीफ की हाई कोर्ट की दी गई जमानत में तौसी हो सकती है। नवाज शरीफ के पास सबसे अहम कानूनी ऑप्शन इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हिफाजती जमानत हासिल करना है। इस हवाले से दरखास्त इसी अदालत में ज़ेर समाअत है। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि नवाज शरीफ कानून की पाबंदी करने वाले कैदी हैं, उन्होंने हमेशा कानून के सामने सरेंडर किया। दरखास्त में नवाज शरीफ की एहतसाब अदालतों में बाकायदगी से पेशियों और गिरफ्तारी देने के लिए अपनी बीमार अहलिया को लंदन में छोड़कर पाकिस्तान आने का हवाला भी दिया गया है। दरखास्त में लिखा गया है कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ इलाज के लिए मुल्क से बाहर रहे। लंदन में उनका तसलसल से इलाज होता रहा। उनकी सेहत अब भी ठीक नहीं, ताहम वो मुल्की हालात के पेश नजर वतन वापस आना चाहते हैं। इसलिए हिफाजती जमानत दी जाए ताकि वो खुद को अदालतों के सामने सरेंडर कर सकें। तोशाखाना केस में एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ के वारंट मौतली की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। जज मोहम्मद बशीर की अदालत में दौरान समाअत नैब प्रोसिक्यूटर ने नवाज शरीफ के वारंट मअतल करने की हिमायत की थी, जबकि मियां नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त पर समाअत आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी और आज उन्हें रिलीफ मिलेगा या फिर नहीं, इसका फैसला भी हो जाएगा। हमारे साथ मौजूद हैं फरजाना सदीक और रोजीना अली। फरजाना सदीक, सबसे पहले आपकी तरफ आना चाहूँगी, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? फैसला महफूज कर लिया है, कब तक सुना दिया जाएगा? जी बिल्कुल, अदालत की जानिब से फैसला महफूज कर लिया गया है और नैब से रिकॉर्ड मांगा गया है। जैसे ही वो रिकॉर्ड एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा, महफूज फैसला भी सुना दिया जाएगा। आज एहतसाब अदालत में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी की मअतली पर समाअत हुई है। इस केस की समाअत जज मोहम्मद बशीर ने की है। वकील काजी मिसबा नवाज शरीफ की जानिब से पेश हुए, नैब प्रोसिक्यूटर भी उनकी साथ है। वकील की जानिब से ये इस्तदा की गई है कि अदालत 24 अक्टूबर तक जो उनके वारंट गिरफ्तारी है वो मुअत्तल कर दें, जबकि नैब प्रोसिक्यूटर की जानिब से भी बड़ा बयान दिया गया और उन्होंने भी अदालत से यही इस्तदा की है कि नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी जो है 24 अक्टूबर तक मुअत्तल कर दें। उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि नवाज शरीफ ने सिर्फ 2 रिलीफ मांगे हैं, एक तो कि वो सरेंडर करना चाहते हैं और दूसरा वो चाहते हैं कि पाकिस्तान आकर केसेस का सामना करें, अदालतों में खुद पेश हों, लिहाजा 24 अक्टूबर तक उनके वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दिए जाएँ। जिसके बाद जज की जानिब से पूछा गया कि क्या इस केस में आपने हाई कोर्ट में भी बेल दायर कर रखी है,
جس کے بعد وکیل کی جانب سے بتایا گیا کہ نہیں، اس کیس میں ہائی کورٹ میں کوئی بھی بیل دائر نہیں کی گئی، جو لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر رکھی ہے اس کو بھی ابھی تک صوبائی حکومت نے چیلنج نہیں کیا ہے، لہٰذا ان کی یہی استدعا ہے۔ اس کے بعد جج کی جانب سے پوچھا گیا، یہ سوال کیا گیا کہ میاں محمد نواز شریف جو ہے وہ کیوں چلے گئے تھے، جس کے بعد وکیل نے کہا کہ ان کی طبیعت ناساز تھی جس کے باعث ان کو پاکستان چھوڑنا پڑا۔ تاخیر کیوں ہوئی آنے میں، تمام تر جو ڈاکومنٹس ہیں اور یہ تمام تر جو جوابات ہیں وہ اس ریکارڈ کے ساتھ پیش ہیں جو عدالت کو دیا گیا ہے، لہٰذا عدالت ان کو ایک نظر دیکھ لے۔ جس کے بعد عدالت کی جانب سے پوچھا گیا کہ یہ نیب کورٹ کا جو معاملہ ہے یہ نیب کورٹ 3 میں لگا ہوا ہے، جس پر وکیل نے کہا کہ نیب نے ابھی تک کوئی بھی وارنٹ گرفتاری جاری نہیں کی ہے۔ اس کے علاوہ اسحاق ڈار کا بھی حوالہ دیا گیا وکیل قاضی مصباح کی جانب سے کہ اسحاق ڈار کی بھی وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے لیکن وہ معطل ہو گئے، جس کے بعد عدالت نے ایک دفعہ پھر وکیل سے پوچھا کہ جو دیگر ملزمان تھے ان کا کیا بنا، جس پر وکیل نے کہا کہ آصف علی زرداری وغیرہ پلیڈر کے ذریعے اس عدالت میں پیش ہوتے رہے ہیں، ابھی تک اس کیس میں کوئی بھی ملزم گرفتار نہیں ہوا کیونکہ نیب نے کسی کے بھی جو وارنٹ گرفتاری ہیں نواز شریف کے علاوہ وہ جاری نہیں کیے تھے، لہٰذا اس کو بھی معطل کیا جائے۔ تاہم عدالت نے نیب سے اس کیس کا ریکارڈ منگوایا ہے اور جب تک ریکارڈ نہیں آتا اس فیصلے کو محفوظ کر لیا گیا ہے۔ جیسے ہی نیب کیس کا جو ریکارڈ ہے یہاں پہنچے گا، جو فیصلہ ہے وہ سنا دیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے فضانہ، آپ ساتھ رہے گا۔ روزینہ علی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ روزینہ علی بتائیے گا، اب بتایا جا رہا ہے کہ حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی، اور کب تک یہ سماعت ہوگی، اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج پھر نواز شریف کی حفاظتی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کی جانی ہے اور 12 بجے کے قریب یہ سماعت ہونی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ان درخواستوں پر سماعت کریں گے۔ اور گزشتہ روز جب روسٹرم پر بلایا گیا مسلم لیگ نون کی جو لیگل ٹیم ہے، امجد پرویز آئے اور ان کا جب مکالمہ ہوا چیف جسٹس سے تو انہوں نے کہا کہ ہم نے حفاظتی ضمانت کی درخواستیں دائر کی ہیں، نواز شریف عدالت کے سامنے پیش ہونا چاہتے ہیں، سرنڈر کرنا چاہتے ہیں تو عدالت تک پہنچنے تک کے لیے انہیں گرفتار نہ کیا جائے، انہیں ریلیف دیا جائے۔ اور کل ہی نیب پروسیکیوٹر بھی وہاں پر موجود تھے اور انہوں نے بھی کہا، عدالت میں یہ اپنا بیان دیا کہ ان تمام تر دلائل جو لیگی ٹیم ہے، جو لیگل ٹیم ہے مسلم لیگ نون کی، ان کے سنے ہیں اور اگر کوئی ملزم عدالت میں پیش ہونا چاہتا ہے تو بالکل اسے موقع فراہم کیا جاتا ہے۔ نیب پروسیکیوٹر کے دلائل سننے کے بعد جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے برہمی کا اظہار بھی کیا گیا کہ پھر کل کو آپ کہیں گے کہ فیصلہ ہی کالعدم قرار دے دیں، تو نیب کو نوٹس کل جاری کیا گیا تھا۔ آج یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیب کو طلب کیا گیا ہے، نیب نے پیش ہونا ہے اور نیب کی جانب سے دلائل بھی دیے جائیں گے، تو ان اہم درخواستوں پر آج سماعت ہوگی اور آج ہی فیصلہ ہوگا کہ نواز شریف کو یہاں سے استثناء مل سکتا ہے یا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب جو مسلم لیگ نون کی جو لیگل ٹیم ہے، نواز شریف کی جو لیگل ٹیم ہے، وہ کافی پر امید ہیں اور انہیں استثناء ملنے کی کافی امید ہے یہاں سے۔ جی ٹھیک ہے روزینہ اور فرزانہ، بہت شکریہ آپ دونوں کا۔ توشہ خانہ کیس میں احتساب عدالت نے نواز شریف کی وارنٹ معطلی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ جج محمد بشیر کی عدالت میں دوران سماعت نیب پروسیکیوٹر نے نواز شریف کے وارنٹ معطل کرنے کی حمایت کی تھی، جبکہ میاں نواز شریف کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی اور آج انہیں ریلیف ملے گا یا پھر نہیں، اس کا فیصلہ بھی ہو جائے گا۔